बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमने आपको काफ़ी सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स बताए हैं जो पाकिस्तान की आने वाले चंद सालों में किस्मत बदलने वाले हैं, और ऐसा कोई एक प्रोजेक्ट नहीं है, बेशुमार प्रोजेक्ट्स हैं। और इनमें जो छोटे प्रोजेक्ट्स भी हैं वो भी इतनी अहमियत रखते हैं कि वो हमें सालाना इतनी आमदन दे सकते हैं जितना कि हमें IMF के प्रोग्राम के तहत कर्जा मिलता है। बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर हमारी ऐसी वीडियोस को अप्रिशिएट करते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आपको ये सब कुछ नहीं बताता। क्योंकि जो लोग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को स्पॉन्सर कर रहे हैं, उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को एक ही टारगेट दिया हुआ है कि आपने तनकीद करनी है, आपने आवाम को बताना है कि मुल्क में बदअमनी है, बदहाली है, मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। लेकिन हकीकत में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पिछले 70 सालों से पाकिस्तान को जिस तबाही की तरफ धकेला जा रहा था, अब पाकिस्तान उस तबाही से निकल रहा है। और ये बात पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के बिल्कुल भी मफादात में नहीं है, और ना ही उनके आकाओं के मफादात में है। आज जो हम आपको खबर दे रहे हैं वो ये है कि पाकिस्तान कराची के करीब दुबई से बड़ा एक जदीद तरीन शहर बनाने जा रहा है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, दुबई से बड़ा एक जदीद तरीन शहर पाकिस्तान कराची के करीब बनाने जा रहा है। बना सकता नहीं है, बनाने जा रहा है। और इसके लिए पाकिस्तान में 50 अरब डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट आ रही है, और इब्तदाई मराहल में 1.5 लाख नौकरियों की गुंजाइश है। डिटेल्स आपको देते हैं, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच TV सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। तो जहां बहुत सारे लोग हमारी ऐसी वीडियोस को अप्रिशिएट करते हैं, वहां कुछ लोग तनकीद भी करते हैं और ये सवाल करते हैं कि हमें इससे क्या फ़ायदा हुआ, मुल्क में तो महंगाई का एक तूफान बरपा है। वो भी हम आपको बताते रहते हैं कि महंगाई क्यों है और किस वजह से है। लेकिन ये सवाल जो हम करते हैं, ये हमें पिछले 70 सालों में करना चाहिए था कि इन चीज़ों पर तवज्जो क्यों नहीं दी गई, क्यों हम कर्जे लेते रहे, पुलें बनाते रहे, सड़कें बनाते रहे और बर्तानिया में, यूरोप में, अमेरिका में, दुबई में जायदादें बनाते रहे। तब हम लोगों ने यह सवाल क्यों नहीं किया कि ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं, हमारे नाम पर कर्जा लिया जा रहा है। आज अगर इन सब चीज़ों को सही किया जा रहा है तो हमें तनकीद नहीं करनी चाहिए। और आज अगर एक प्रोजेक्ट लगेगा या कोई तेल का कुआं दरियाफ्त होगा और उसके सम्राट कल आना शुरू हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं होता। इमरान खान ने कुछ दिनों पहले एक तकरीर की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि कराची के करीब एक जजीरा है जो ऐसे ही पड़ा हुआ है। उस पर इमरान खान का बड़ा मजाक उड़ाया गया, पीपल्स पार्टी ने, नून लीग ने मीम्स बनाई, ट्विटर पर ट्रेंड्स चले, हैशटैग ऐसे ही पड़ा हुआ है। आज हम आपको इस जजीरे की अहमियत बताएंगे कि ये कैसे पाकिस्तान की मईशत को जीरो से उठाकर आसमान की बुलंदियों पर पहुंचा सकता है, और वाकई में किसी ने इस तरफ ध्यान ही नहीं दिया, ये ऐसे ही पड़ा हुआ था। और आज की आप हमारी वीडियो देखकर हैरान हो जाएंगे कि पाकिस्तान के पास इतनी कीमती चीज़ पड़ी हुई है और पाकिस्तान इससे कुछ भी नहीं कर रहा था। और इस कीमती चीज़ का नाम है बंदल आइलैंड। कराची के करीब 300 से ज़ायद छोटे छोटे जज़ायर मौजूद हैं जहाँ पर मछेरे रहते हैं। इन 300 में से 2 जज़ायर पर कंस्ट्रक्शन की बात हो रही है, एक का नाम है बंदल आइलैंड और दूसरे का नाम है बुद्दू आइलैंड। अब इन 2 जज़ीरों में ऐसी क्या बात है कि सारी दुनिया यहाँ पर इन्वेस्ट करने के लिए तैयार बैठी हुई है और 50 बिलियन डॉलर्स की यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आने की बात हो रही है। अब देखें, बहुत सारी मिसालें हैं, सबसे बड़ी मिसाल आप स्पेन को ले लें। स्पेन में ऐसे कई जजीरे हैं, इटली को ले लें, पुर्तगाल को ले लें, टर्की को ले लें, इधर एशिया की साइड पर थाईलैंड को ले लें, मालदीव्स को ले लें, और बहुत सारे ऐसे मकामात हैं जहां विजिट करना हर यूरोपियन कंट्री के हर बाशिंदे का ख्वाब होता है। वो पूरा साल पैसे जमा करते हैं और एंड पे फिर जब वो वेकेशंस पर आते हैं तो अपने पूरा साल का कमाया हुआ पैसा यहाँ पर लुटा कर जाते हैं। उनको बीचेस इतने पसंद हैं और ख़ास तौर पर गर्म बीचेस। अगर गर्म समंदरों की बात की जाए तो आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ज़मीन के एक ऐसे टुकड़े से नवाजा है। देखें, हर मुल्क की एक खासियत होती है और वो अपनी उस खासियत को टूरिस्ट के लिए अट्रैक्शन बनाते हैं। अरब कंट्रीज़ में सहरा हैं, वो सहराओं से कमा रहे हैं। स्विट्ज़रलैंड को देख लें, वहाँ पर पहाड़ हैं, वो पहाड़ों से कमा रहे हैं। स्पेन, इटली, टर्की, इनको देख लें, इनके पास समंदर है, ये समंदरों से कमा रहे हैं। हमें तो अल्लाह ताला ने सब कुछ दे दिया है,
دنیا کے خوبصورت ترین صحرا یہاں پر ہیں، خوبصورت ترین جنگل یہاں پر ہیں، دنیا کی بلند ترین چوٹیاں، خوبصورت ترین چوٹیاں یہاں پر ہیں، میدانی علاقے ہیں، زرخیز علاقے ہیں۔ جو لوگ قدیم مقامات پر جانا پسند کرتے ہیں ان کے لیے یہاں بہت کچھ ہے۔ پھر بدھ مت کے لوگوں کے لیے، سکھوں کے لیے یہاں پر بہت مقامات ہیں۔ مسئلہ کیا ہے کہ ہم نے کبھی توجہ ہی نہیں دی۔ مشرف نے بھی اس بات کو ایک دفعہ اٹھایا تھا کہ کراچی کے قریب جو جزائر ہیں ان کو ٹورسٹ سپاٹس بنایا جائے اور یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی انڈسٹری بن جائے گی، لیکن مولویوں نے شور مچا دیا کہ یہاں پر کلبز ہوں گے، یہاں پر عیاشی کے اڈے ہوں گے، جس پر مشرف نے کہا تھا کہ یہ پاکستان سے بالکل ہٹ کر ہوگا، یہاں پر پاکستانی نہیں جائیں گے۔ لیکن اس وقت حلال ٹورزم ایک بہت بڑی انڈسٹری بن چکا ہے اور اس کی سب سے بڑی ایگزامپل ملیشیا ہے۔ اب یہ جو بندل آئیلینڈ ہے یہ کراچی سے بالکل کٹا ہوا ہے، لیکن یہ کراچی کے انتہائی قریب بھی ہے، ڈی ایچ اے فیز 8 سے صرف 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ پھر اس کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ اس کے چاروں طرف خوبصورت بیچز ہیں جو ریت کے ہیں، اور پھر اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پر میٹھا پانی موجود ہے۔ یہ جزیرے 12,000 ایکڑ پر مشتمل ہیں اور اس میں سے 3,500 ایکڑ پر مینگرو کے جنگل ہیں، اور یہ اتنے خوبصورت جنگل ہیں کہ ٹورسٹ ایسی جگہوں کو دیکھنے کے لیے پاگل ہوتے ہیں۔ تو یہ دنیا کا ایک اتنا خوبصورت پوائنٹ ہوگا گرم سمندروں پر، جو تمام لینڈ لاک کنٹریز کے ساتھ لنک کر دیا جائے گا۔ یہاں پر بڑی بڑی عمارتیں بن سکتی ہیں، بلڈنگز بن سکتی ہیں، ریزورٹس بن سکتے ہیں، بڑی بڑی کمپنیاں یہاں پر آ سکتی ہیں۔ لیکن پرابلم کیا ہے، اس میں رکاوٹیں کیا آ رہی ہیں، اس کو بننے سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ عمران خان نے اب یہ ارادہ کر لیا ہے کہ وہ بندل آئیلینڈ کو بنا کے ہی چھوڑیں گے، لیکن سب سے بڑی پرابلم ہے سندھ گورنمنٹ کو۔ اور سندھ گورنمنٹ کو کیا پرابلم ہے، حالانکہ سارا فائدہ اس سے جتنی بھی آمدنی ہوگی وہ ساری سندھ گورنمنٹ کو ملے گی، وہ وفاق کو نہیں ملنی، سندھ حکومت کو ملنی ہے۔ لیکن پھر بھی وہ اس کی راہ میں روڑے کیوں اٹکا رہے ہیں؟ کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ یہ سارا کریڈٹ تو پی ٹی آئی لے جائے گی۔ اتنی دہائیوں سے ہم یہاں پر حکومتیں کر رہے ہیں، اور عمران خان جس کی یہاں پر حکومت بھی نہیں ہے، وہ اگر آ کر یہ کام کر گیا تو سارا کا سارا سندھ تو عمران خان کے پاس چلا جائے گا۔ اب سندھ حکومت اس پر اعتراض کیا اٹھا رہی ہے؟ اصل اعتراض جو ہے وہ تو ہم نے آپ کو بتا دیا، لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہاں پر مچھیرے رہتے ہیں، تو ان مچھیروں کو آپ ری سیٹل کر سکتے ہیں۔ وہ مچھیرے کس لیول کی فشنگ کر رہے ہیں، آپ نے تو کبھی انہیں بھی سپورٹ نہیں کیا۔ اب جب بندل آئیلینڈ بنے گا، یہاں پر فش ہارپر پلانٹس لگ سکتے ہیں، یہاں پر فش پروسیسنگ پلانٹس لگیں گے، ان کی اسٹوریج کے لیے بڑی بڑی جگہیں بنائی جائیں گی، اور فشنگ بلینز آف ڈالرز کی انڈسٹری ہے۔ چین کے پاس تو گرم سمندر بھی نہیں ہے، پھر بھی وہ فشنگ سے 8 ارب ڈالر سالانہ کما رہا ہے۔ ہم نے تو آج تک اس سے بھی فائدہ نہیں اٹھایا۔ پھر دوسرا اعتراض اٹھایا جا رہا ہے کہ مینگروو کے جنگلز کو نقصان ہوگا، حالانکہ مینگروو کے جنگلز تو اس پروجیکٹ پر 4 چاند لگائیں گے، مینگروو کے جنگلز کو تو ہٹانے کی کوئی بات ہی نہیں کر رہا۔ تو ساری بات یہ ہے کہ یہ دو پارٹیاں نہ خود کچھ کرتی ہیں نہ کسی دوسرے کو کچھ کرنے دیتی ہیں۔ 2006 میں مشرف نے یہ کوشش کی تھی، اس کو روک دیا گیا۔ 2013 میں ملک ریاض نے کہا تھا کہ میں یہاں پر برج خلیفہ سے بڑی بلڈنگز بناؤں گا، اس کو روک دیا گیا۔ آج آپ عمران خان کو روک رہے ہیں، تو آپ کے پاس ٹائم تھا، آپ خود کچھ کر لیتے۔ پہلے دن سے عمران خان کی راہ میں روڑے اسی لیے اٹکائے جا رہے ہیں کہ کہیں عمران خان کامیاب نہ ہو جائے، کہیں پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا نہ ہو جائے، کہیں لوگوں میں شعور نہ آ جائے، کیونکہ اگر ایسا ہو گیا تو پاکستان میں ان کی سیاست کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا۔ جتنے بھی پروجیکٹس پاکستان میں لگ چکے ہیں، جب ان کے ثمرات آنا شروع ہو گئے تو پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے گا، آئی ایم ایف کے شکنجے سے نکل آئے گا۔ بڑی بڑی طاقتیں پاکستان پر دباؤ نہیں ڈال سکیں گی، ان کا انفلوئنس ختم ہو جائے گا، اور یہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ ان کا انفلوئنس ختم ہو، کیونکہ وہی تو ان کو لاتے ہیں۔ ابھی ملک میں جو انتشار ہے، جو انریسٹ ہے، وہ کس کے پیسے سے ہو رہا ہے؟ انہی کے پیسوں سے ہو رہا ہے، اور کس کے لیے ہو رہا ہے؟ انہی کو دوبارہ لانے کے لیے ہو رہا ہے۔ لیکن یہ جو کچھ بھی کر لیں، حکومت اتنے کام تو کم از کم کر چکی ہے کہ یہ اب پاکستان کو دیوالیہ نہیں کر سکتے، اور جتنے بھی پروجیکٹس لگ رہے ہیں انشاءاللہ ان کے ثمرات آئیں گے۔
पाकिस्तान तरक्की करेगा, पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा होगा, इंशाल्लाह पाकिस्तान को कोई नहीं रोक सकेगा। नाज़रीन आपकी सबके बारे में क्या राय है, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोज़ पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।